یہ بتائیے گا इस्लाम में सदका फ़ितर के पीछे असल फ़लसफ़ा और हिकमत अमली क्या है? बहुत अहम सवाल है। हस्ब साबिक़ आपके खूबसूरत प्रोग्राम में आने पर मैं आपकी दावत पर आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ। देखें, बुनियादी तौर पर रब्बुल आलमीन ने जो किताब हमारे लिए नाजिल की है, उस किताब मुबीन में जहाँ जहाँ मालिक अपने हुकूक की तरफ तवज्जो दिला रहा है, तो वहाँ वहाँ वो अपनी मखलूक के हुकूक का भी बता रहा है। अब देखें कि सूरह बकरा का आगाज़ है तो अल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाह व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, इक़ामत सलात के साथ जो रिज़्क़ हमने दिया उसमें से वो खर्च करते हैं। अक़ीमुस्सलाह व आतुज़्ज़का। और एक बड़े मज़े की आयत, क़द अफ़लह मन तज़क्का, कामयाब हुआ जिसने तज़किया किया। अब यहाँ मन तज़क्का से मुराद बाज़ उलमा ने ये लिखा है कि जिसने सदक़ा फ़ितर दिया। सही। तो सदक़ा फ़ितर का बुनियादी तौर पर जो फ़लसफ़ा है वो ये है कि ईद जो अहले ईमान के लिए खुशी का मौका है, मसरत का मौका है, फ़रहत का मौका है, उस खुशी और मसरत और फ़रहत के मौके पर कोई आदमी माली तंगदस्ती की वजह से खुशी से महरूम न रह जाए। यहाँ ये मालूम होता है खुशियों का ताल्लुक़ मादियत से है किसी दर्जे में, और ये बात तो अटल बात है, पक्की ठक्की बात है। जब हम तकसीम करने वाले बनते हैं ना जी, तो ये खुशियाँ तकसीम करते हैं, मालिक हमें वो खुशियाँ डबल ट्रिपल करके हमें वो वापस लौटाता है। बिलाशुबा। और माली तौर पर भी जब हम 10 खर्च करेंगे, उस मालिक ने, रब्बुल आलमीन ने दुगना चुगना करके वापस लौटाना है कि उसके बंदों से प्यार का जज्बा तो पैदा हो। और फिर इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है कि आप रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़रद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातल फ़ित्री, कि सदका फ़ितर को आपने वाजिब करार दिया। तुहरन लिस्सियामी मिनल लग़वी व रफ़सी व तुअमतुन लिल मसाकिन। इसमें 2 चीज़ें हैं। नंबर 1 कि रोज़ों के लिए पाकी का सबब है। जो मुँह से कुछ कोताही हुई, कुछ कानों से कमी कोताही हुई, कहा जाता है ना कि रोज़ा इन सारी चीज़ों का है। तो इन चीज़ों की कमियों को दूर करने के लिए जब हम सदका फ़ितर देते हैं तो अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाते हैं। नंबर 2, मसाकीन के खाने के लिए अल्लाह ताला ने इंतज़ाम कर दिया है, इंसराम कर दिया है कि जहाँ हम यानी भूखे प्यासे रहे हैं, अब उस भूख प्यास का दर्द महसूस करके कि जिनके पास फरावानी नहीं है, जिनके पास माली मुश्किलात हैं, तो उनके साथ हमने ताउन करना है, उनके साथ हमारा हुस्न सलूक होना चाहिए। अच्छा मौलाना साहब, ये भी कहा जाता है कि जब तक आप सदका फ़ितर अदा नहीं करते, आपकी जो रोज़े हैं, इबादत हैं, ये मुअल्लक रहती हैं। जी बिल्कुल, ऐसे ही है। ऊपर तक नहीं पहुँच पाती मकाम मकसूद तक। ये बात दुरुस्त है? जी बिल्कुल, हदीस में आता है कि ये यानी रोज़े जो हैं वो मुअल्लक रहते हैं। रमज़ानुल मुक़द्दस की इबादत मुअल्लक रहती हैं। अल्लाह ने तभी कबूल करनी है जब खालिक के साथ मखलूक का हक़ भी अदा किया जा रहा हो। और आपके तवज्जुह से ये भी अर्ज़ करूँगा कि देखें, हमसे लोग मसला पूछते हैं, बल्कि आते आते भी आ रहा था जी कि मैक्सिमम मिनिमम बताएं कि ये क्या है, किस तरह से। और यहाँ एक उसूल ज़हन में रखें, बदनी इबादत के अंदर हम इजाफा नहीं कर सकते कि 4 रखते हैं, 5वीं रकत हम नहीं पढ़ सकते, 2 सजदे हैं, तीसरा सजदा नहीं कर सकते। माली इबादत में ये उसूल है कि जितना हम ऊपर जाएंगे उतना ही अल्लाह ताला अजर व सवाब अता फरमाएंगे। अब जो सदका फ़ितर है, 2-3 अहम मसले हैं, मैं अर्ज़ कर दूँ। नंबर 1, 300 रुपये हमारे शहर लाहौर का वो कम से कम है, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा की बात है, वो जितना चाहे कोई दे सकता है, लेकिन फिर भी कुछ निसाब बनाया है। अजवा खजूर है, वो तकरीबन अच्छी क्वालिटी के लिए तो 15,000 रुपये की बनती है। और फिर जो का है वो 1100 रुपये का तकरीबन बन जाता है। किशमिश भी 4,000 5,000 के लगभग जो दरमियानी किशमिश हो वो तकरीबन इतने में आती है। तो इस हिसाब से भी देना चाहिए। हम मुड़ मुड़ के पूछ रहे होते हैं जी कि वो सरसाया किन्ने दा गया, वो मतलब ये तो होता है कि भाई कम से कम में 300 रुपये पे काम टपका हो, ऐसा नहीं है। देखें, जब बेहतरीन पैकेज होगा, एक घराने का अगर 15,000 रुपये से हिसाब से वो फितराना दिया जा रहा है, और बीवी बच्चे और शौहर मिला के तकरीबन कोई 1,00,000 1.5 लाख का मिल रहा है, और हम उस किसी घराने में, मुस्तहिक घराने में 1,00,000 1.5 लाख रुपए जब देंगे तो खुद सोचिए कि ईद कितनी शानदार गुजरेगी। और वही उसी क्वालिटी की आप भी खा रहे हैं, तो तकसीम भी वही करें, ऐसा ही है। अच्छा मौलाना साहब, सबसे ज़्यादा बेहतरीन वक्त कौन सा है फितराना अदा का? हाँ, बड़ा अहम सवाल आपने किया। तो रमज़ानुल मुक़द्दस में जब भी देंगे ये अदा हो जाएगा। सही। तो देखिए ना, अब ईद की तैयारी करनी है, या तो ये है कि भाई ईदी की शक्ल में मुस्तहिक लोगों को दे रहा हूँ, ईद के दिन दे रहा हूँ, वो भी है। लेकिन ईद की नमाज की अदायगी के बाद
ثواب میں کمی ہو جاتی ہے. ادا تو ہو جاتا ہے اچھا لیکن ثواب میں کمی ہو جاتی ہے. صحیح. اس لیے بہتر یہ ہے کہ آخری عشرے میں آدمی کو دے دینا چاہیے مستحقین تک، تاکہ وہ نیا کپڑا خریدنا ہے، نیا جوتا خریدنا ہے، یہ خوشی تو ہے نا، خوشی منانی چاہیے. اس خوشی میں شریک کرنے کے لیے اس لیے عید کی تیاریوں سے قبل یہ رقم ہم مستحقین تک پہنچا دیں. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ جو چھوٹے بچے ہیں ان کا بھی اتنا ہی فطرانہ جو ہے وہ ادا کرنا ضروری ہوتا ہے؟ جی بالکل، ہاں یہ بھی بڑا اہم مسئلہ ہے. نابالغ اولاد کا فطرانہ وہ والد کے ذمے ہے، اور جو والد جس حساب سے اپنا دے رہے ہیں نا اسی حساب سے وہ اپنی اولاد کا بھی دے گا. بالکل صحیح. اچھا مولانا صاحب یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جیسے رقم کی ادائیگی نہیں کرتے یا اناج جو ہے وہ تقسیم کر کے دیکھیں اناج کا گاؤں مسئلہ دیہاتوں میں دیکھیں ادا تو اس سے بھی ہو جاتا ہے، چونکہ جو اصل نصاب بنایا گیا نا کہ گندم کا ہے، جو کا ہے، کھجور کا ہے، لیکن موجودہ دور میں دیکھیں ہر جگہ کا ایک یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ تقاضے بدل رہے ہیں، مطالبے بدل رہے ہیں. اصول شریعت تو وہی ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی، لیکن بہتر یہی ہے کہ آج کے دور میں جو رقم ہے وہ دے دی جائے تاکہ آدمی اپنی ضرورت جو اس کی ضرورت ہے وہ اس کو بہتر طریقے سے پورا کر سکے. اب ہم اگر گندم ہی دے رہے ہیں، کھجوریں ہی دے رہے ہیں، وہ اتنی ساری جمع ہو رہی ہیں، وہ بیچارہ وہ کہ یار میں کیا کروں گا، اجوا کھجوریں 10 کلو اس کے پاس آ گئی ہیں، اب لینے والا بھی کوئی نہیں ہے، خود وہ کہہ رہا ہے میں شوگر پیشنٹ ہوں، یا کتنے دن کھا لے گا. اس لیے بہتر یہ ہے کہ نقدی روپے دے دی جائیں. صحیح. اور یہ رشتہ داروں کو بھی دیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل. اس میں نا ایک چیز تھوڑی سی یاد رکھیے گا کہ میں اس کو یوں لیبوریٹ کرنا چاہوں گا کہ کچھ رشتے ایسے ہیں جو میرے اوپر اور نیچے کے ہیں، میں ان کو نہیں دے سکتا. یعنی والد ہیں، والدہ ہیں، ان کے اوپر جتنے رشتے ہیں، میری اولاد کی اولاد، میں ان کو نہیں دے سکتا. لیفٹ اور رائٹ کی جو رشتے ہیں میں ان کو دے سکتا ہوں، یعنی پھپھیاں ہیں، چچا تایا، ٹھیک ہے، بہن بھائی، بھانجا بھانجی، بھتیجے وغیرہ، ان کو دے سکتا ہوں. اوپر نیچے جو ہے نا ان رشتوں کو نہیں دے سکتا. اسی طرح سے یہ بھی ذہن میں رہے کہ خاوند بیوی کو بھی نہیں دے سکتا. اچھا مولانا صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں نہ کہیں اس موضوع کو لے کر یا صدقہ فطر کی ادائیگی کو لے کر کوئی نہ کوئی محرومی بھی ہوتی ہے، اس طرح سے نالج بھی نہیں ہوتی ہے، یا پھر ادا کرتے وقت بہت حساب کتاب کرتے ہیں. تو یہ جو منصفانہ تقسیم ہے دولت کی، یہ کتنی امپورٹنٹ ہے اور اس کو سمجھنا کتنا ضروری ہے معاشرے کے؟ دیکھیں بڑا اہم سوال آپ نے کیا ہے. نماز فرض ہے، اقیم الصلاۃ، اسی نماز کے ساتھ آگے زکوٰۃ کا ذکر ہے. جس طرح ہم نماز کے واجبات، نماز کے فرائض، مستحبات، اس کی رعایت رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے الفاظ کی ادائیگی سیکھتے ہیں، اس میں پڑھے جانے والے کلام کو سیکھتے ہیں، اسی طرح سے جو صدقہ فطر ہے یا زکوٰۃ ہے، ٹھیک ہے، واجب قربانی ہے، ان کے مسائل سیکھنا بھی اسی طرح سے واجب ہیں. اور اب حساب ہونا چاہیے، لیکن اس میں یہ ذہن میں رکھیں کہ اکثر لوگوں کا، کیونکہ لوگ ہم سے جب پوچھتے ہیں، مسائل پوچھتے ہیں، تو یہاں اس شہر کے اندر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ 90% لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ کسی طرح سے مولوی صاحب ہمیں کہیں گے تُسی تے تاڑے تے نہیں بنتی آپ پہ نہیں بنتی. یہ کوشش ہوتی ہے. جی بالکل. مطلب اکثر کا یہ ہوتا ہے کہ بھئی ہمیں کسی طرح سے یہ کلین چٹ دے دیں کہ یار آپ تو دینے کے قابل نہیں ہیں، حالانکہ وہ ڈبل ٹرپل ان پہ بن رہا ہوتا ہے، اچھا خاصا بن رہا ہوتا ہے. یہ جو طرز عمل ہے نا کہ یار بس ہو گیا، یہ ہو گیا والی بات نہیں ہونی چاہیے. باقاعدہ دیکھا جائے مستحق تک کیسے پہنچ رہا ہے. بلکہ میں یہ آپ کے توسط سے عرض کروں کہ میں ایک صاحب کو سمجھتا تھا کہ بڑا مستحق ہے، لیکن وہ کسی نے بتایا بھائی ان کے صاحب کا گھر بن رہا ہے اور بڑا عالی شان ہے. میں کہا یار یہ کیسے کس طرح سے ہے؟ تو مستحق کو تلاش بھی کرنا چاہیے، دیکھنا بھی چاہیے، اور زیادتی بھی نہیں کرنی چاہیے کہ زبردستی آپ کسی کا حق بھی مار لیں. ساری صورتحال میں بہت شکریہ مولانا صاحب آپ کے وقت کا.